जहां की केस होगा उधर ही पिटिशन होगी, और जब पिटिशन एक कोर्ट में होगी तो स्टे अगर मिलेगा तो उसी कोर्ट से मिलेगा। क्योंकि हमने देखा माजी में कि जब कोर्ट लाहौर की कोर्ट में केस होता था तो कराची कोर्ट से स्टे मिल जाता था या पेशावर की कोर्ट से स्टे मिल जाता था। उन चीज़ों को इकट्ठा करने के लिए एक बार लगाई गई। जो इसमें तारीखी अमेंडमेंट थी, वो मेरे भाई वर्किंग जर्नलिस्ट जो यहाँ गर्मी हो, तपिश हो, सर्दी हो, बारिश हो, ये मीडिया वर्कर्स चैनल्स के लिए जो काम करते हैं दिन रात, सुबह दोपहर शाम, आवाम को खबर पहुंचाने के लिए, मैंने इनको साथ सड़कों के ऊपर, आज जो बड़े फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन की बात की, मैंने फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन, जमहूरियत, वोट की इज्जत और इन लोगों के साथ शाना बशाना खड़े होके, चाहे वो नैब कोर्ट हो, चाहे वो हडियाला हो, चाहे वो कोर्ट लखपत हो, चाहे वो सेशन कोर्ट हो, चाहे वो हाई कोर्ट हो, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट हो, और ये कहना कि मैं काला कानून ला रही हूँ, ये इतनी बदकिस्मती की बात है कि पेटी गुफ्तगू के लिए इस किस्म को इस बिल को, जिसमें तारीखी अमेंडमेंट इन वर्कर्स के लिए, इन मेरे भाइयों के लिए, कि अगर कोई अदारा, और ये अदारों की तरफ से साइन करदा कानून के दायरे में उनको मैं लेकर आई, और उनका भी शुक्रिया अदा करती हूँ क्योंकि उन्होंने इसके को साइन ऑफ किया कि जो अदारा इनको 2 माह विद इन 2 months इनके सारे ड्यूज क्लियर नहीं करेगा, उनको हुकूमत पाकिस्तान एड या बिजनेस नहीं देगी। दूसरी अमेंडमेंट के जो अदारा थर्ड पार्टी एम्प्लॉयमेंट करता है वहां भी इंश्योर करेगा कि मिनिमम वेज वो इनको दी जाएगी। और अगर इनका किसी किस्म का डिस्प्यूट होता है, तो पहले इनके पास कोई प्लेटफॉर्म मौजूद नहीं था, न्यूज़पेपर एम्प्लॉयज़ के लिए प्लेटफॉर्म ITNE मौजूद था, और कोई ऐसा प्लेटफॉर्म मौजूद नहीं था जहां इनकी अपील सुनी जा सके, जहां ये मालिकों के सामने बैठकर अपने केस को प्लीड कर सके। काउंसिल ऑफ कंप्लेंट में इनको भी नुमाइंदगी दे दी और मालकान को भी नुमाइंदगी दे दी, और अगर वायलेशन वो करेंगे तो उसको सिवियर वायलेशन के जमरे में डालकर 1 करोड़ रुपया जुर्माना जो पेमरा को आएगा, तो इन लोगों को बराए रास्त तनख्वाहें मिलेंगी और इनको ड्यूज मिलेंगे। इसको कहा गया ये लेबर लॉज के खिलाफ है, ये काला कानून वर्कर्स के हकूक के खिलाफ है। आज तक कोई ना इनके पास प्लेटफॉर्म, थर्ड पार्टी एम्प्लॉयमेंट्स करके इनको मिनिमम वेज तक ना दी जाएं, इनके ड्यूज 2 साल हमने ITNE न्यूज़पेपर एम्प्लॉयज़ के अंदर, मेरे पे बहुत प्रेशर था, वहां हमने एक काबिल चेयरमैन लगाया और उन्होंने 9 माह के अंदर 14 करोड़ रुपए की बराए रास्त रिकवरी करके, और जहां रिकवरी रुक गई मैंने PID के चेक्स जो थे ITNE में दिए और वहां से एम्प्लॉयज़ को चेक मिले। प्राइम मिनिस्टर ने हेल्थ इंश्योरेंस कार्ड का इजरा किया, उस कार्ड का बाज़ाब्ता शुरुआत कल हो चुकी है कि इनको हेल्थ मिले। जो उनके लवाहिकीन के लिए 40 लाख रुपए का प्राइम मिनिस्टर ने कल फंड का ऐलान किया। मुझे बताते हैं लेबर लॉ क्या होता है, मुझे बताते हैं वर्किंग जर्नलिस्ट की तकलीफ क्या होती है। मैंने इन तकलीफ को इनके साथ सहा है, और मैंने इनकी तर्जुमानी उस बिल में इसलिए की थी क्योंकि पेमरा का कोई कानून जिसमें एम्प्लॉयज़ के राइट्स की बात नहीं होती, वो कानून नामुकम्मल होता है। लेकिन इन लोगों ने, जब मैं उस दिन स्टैंडिंग कमेटी में गई, पहले दिन में गई, मैंने पहली अमेंडमेंट प्राइम मिनिस्टर ने अप्रूवल दिया कि चेयरमैन पेमरा की सिलेक्शन पार्लियामेंट करेगी। ये प्राइम मिनिस्टर ने इस बात पे अप्रूवल दे दिया। दूसरी अमेंडमेंट के इनकी सैलरीज की जगह ड्यूज लिखे जाएं। मैंने इन लोगों की प्रेजेंस में, जब स्टैंडिंग कमेटी शुरू हुई, मैंने वहां बात की और मैंने कहा कि ये दोनों अमेंडमेंट्स अब इस बिल का हिस्सा हैं, ये गवर्नमेंट बिल का ये दोनों अमेंडमेंट्स पार्ट हैं। फिर मैंने कहा मुझे अमेंडमेंट्स दे दें, अगर इसमें अभी मजीद बेहतरी लाई जा सकती है तो अमेंडमेंट दे दें। अमेंडमेंट से कानून को क्या ये कानून आज बनेगा तो ये ताहयात कोई पत्थर पे लकीर है? ये फिर अमेंड हो सकता है। ये एक एवोल्यूशन डॉक्यूमेंट है। 2002 में जो मसाइल थे वो 2023 में फर्क हो चुके हैं। तो मैंने उनको कहा कि अमेंडमेंट्स दे दें। फिर उस दिन मैंने ये फैसला किया था कि जिस वक्त कराची प्रेस क्लब में बगैर पढ़े बिल, बगैर समझे बिल, लोगों की जहन साजी की जा रही थी कि ये काला कानून आ रहा है, किसी के इशारे पर आ रहा है, और इस कानून के जरिए केयर टेकर में हमारे सहाफ़ियों के गले दबाए जाएंगे। क्या चेयरमैन पेमरा से इख्तियारात लेकर कानून काला हो जाता है? अब तो इख्तियार एक शख्स के पास है। तो ये तमाम बहस, लेकिन मैं खराज तहसीन पेश करती हूँ इन मेरे भाइयों को, और ये इस बात की तारीखी मिसाल बनेगी कि अगर कोई इनके हकूक़ पर डाका डालना चाहेगा तो ये यकजा होकर, ये एक होकर अपने हकूक़ के बारे में लड़ना जानते हैं। और मुझे अफसोस हुआ कि जब तनकीद हो रही थी, मैं उन लोगों को भी काबिल इज़्ज़त लोग समझती हूँ, लेकिन एक चीज़ को बैठे बिठाए कंट्रोवर्शियल कर दो।
اور ان لوگوں نے 3 دن جس طرح اپنے حقوق, میری بات چھوڑ دیں, میں نے یہ بل وڈرا کر لیا تھا, میرا اس بل سے کوئی تعلق نہیں تھا جب میں اسٹینڈنگ کمیٹی سے نکلی تھی, لیکن انہوں نے اس بل کی افادیت کو سمجھتے ہوئے, کون سا صحافی چاہتا ہے کہ ڈس انفارمیشن کریٹڈ, فیبریکیٹڈ, جھوٹ گھڑے جائیں لوگوں کے بارے میں؟ یہ تو نہیں چاہتے. یہ تو ایک ایک خبر کے لیے 10 دفعہ مجھے کال کرتے ہیں, میڈم یہ بات سچی ہے یا غلط ہے, اور جب میں تصدیق کرتی ہوں تو یہ خبر دیتے ہیں, اور جب تک میں تصدیق نہیں کرتی وہ خبر سورس کی خبر رکھتے ہیں, اس کے اندر چیز ہے یہ اپنی خبر کو تبدیل کرتے ہیں. اس مس انفارمیشن اور ڈس انفارمیشن تو ادارے ان کے خلاف کارروائی کرتے ہیں, تو یہ لوگ ڈس انفارمیشن پھیلائیں گے اور یہ اس کے لیے لڑیں گے. بات یہ ہے مختصر کہ یہ سینٹ کی کمیٹی تک گورنمنٹ کا بل تھا, لیکن ان 3 دن کے بعد میں نے یہ فیصلہ کیا, جس طرح یہ لوگ انہوں نے یہ اپنی آواز اکٹھی کیا اور بلا تفریق انہوں نے اپنی بات کی ہے, اپنے حقوق کے لیے کھڑے ہیں, جو حقوق اس پیمرا امینڈمنٹ بل 2023 کا حصہ ہے. میں ایک تو ان کو خراج تحسین پیش کرتی ہوں, اور جو لوگ ابھی یہاں موجود نہیں ہیں, پی ایف یو جے ہو, امینڈ ہو, ایپنک ہو, پی ایف یو جے ساری ہوں. نواز رضا صاحب نے بھی جب یہ پھر قانون پڑھا اور انہوں نے مجھے کہا کہ یہ قانون بہت بہتر ہے, یہ اس میں سب لوگ موجود تھے, میں ان سب کا شکریہ ادا کرتی ہوں. جس پی ایف یو جے کا جس شخص کے ساتھ تعلق ہو وہ میرے لیے ارریلیونٹ ہے. یہ ورکنگ جرنلسٹ کا بل تھا, اور میں افضل بٹ صاحب کا شکریہ ادا کرتی ہوں کہ وہ ان صحافیوں کی آواز بنے. سب سے زیادہ پی آر اے کا, پارلیمنٹری رپورٹرز ایسوسی ایشن, جن کے ساتھ میں نے اپوزیشن کا دور 2013 سے جب میں حکومت میں پہلی دفعہ آئی اور پھر میں 16 میں وزیر بنی, میرا ان کا بہت پرانا ساتھ ہے. آپ آرگیو کر سکتے ہیں, آپ لڑ سکتے ہیں, آپ تنقید کر سکتے ہیں. میں نے ہمیشہ تنقید کو خندہ پیشانی سے برداشت کیا, اور میں صدیق ساجد صاحب کو, یہاں جتنے لوگ ان کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں ان کو میں خراج تحسین پیش کرتی ہوں. اور سینٹ کے اسٹینڈنگ کمیٹی میں یہ بل ضرور گورنمنٹ نے پیش کیا تھا, لیکن آج میں جب سینٹ کے ہاؤس میں جاؤں گی, جو یہ اختیار رکھتا ہے کہ وہاں سے اس کو لائیو کرنا ہے, تو میں یہ بل ورکرز کے بہاف پہ آج سینٹ میں پیش کروں گی. میں سینٹ کو یہ استدعا کروں گی کہ جو میں نے بل, کیونکہ وہاں بل جب میں نے وڈرا کیا تو وہ فریز ہو جاتا ہے, اس کے بعد وہ سینٹ میں ہاؤس کا سینس لے کے چیئرمین سینٹ اس کو دوبارہ سے موو کرنے کی اجازت دے سکتے ہیں. اور انشاءاللہ وہ بل میں ورکرز کے بہاف پہ, یہ جتنی یہاں لوگ کھڑے ہیں, تنظیمیں کھڑی ہیں جو یہاں موجود نہیں بھی ہیں, ورکنگ جرنلسٹ, ان کے بہاف پہ میں آج یہ بل سینٹ میں دوبارہ سے موو کرنے کی اجازت چیئرمین سینٹ سے لوں گی. آپ سب کا یہ قانون سازی کا عمل اسی طرح جاری رہنا چاہیے. کوئی لکو نہ رہ گیا ہو, یا جس نیت سے, جس اسپرٹ سے اس کو بنایا اس میں تبدیلی کی ضرورت ہو, تو انشاءاللہ اگلی دفعہ آ کر اس کو بھی ریویو کریں گے. اگر مزید اس میں بہتری ہو سکتی ہے اس کو بھی بہتر کریں گے, اور سب جو اس میں بہتری آ سکتی ہے اس عمل کو جاری رکھیں گے. ہر سال پیمرا کا قانون ریویو ہونا چاہیے, ہر سال اس میں ترمیم ہونی چاہیے, کیونکہ ہر دن بدلتا دن جو ہے وہ میڈیا کے تناظر میں فرق دن ہوتا ہے. تو ان تمام چیزوں کو, یہ میڈیا کارنر 4.5 سال بند تھا, جہاں آج ہم کھڑے ہیں نا, یہ پارلیمنٹ کا میڈیا کارنر تھا, فاشسٹ لوگوں نے اس کو بند کیا ہوا تھا. آج ہم کھڑے ہو کر, آپ لوگ کھڑے ہو کر یہاں اپنی بات کر سکتے ہیں. جب ہم پہلے, آپ کو یاد ہوگا, پریس کانفرنس کرتے تھے ہم پارلیمنٹ کے باہر, دروازے کے گیٹ کے باہر, یہ سب میرے ساتھ کھڑے ہوتے تھے. ہم اپوزیشن میں جس وقت تھے, ہم جیلوں میں جس وقت تھے, سزائے موت کی چکیوں میں جس وقت تھے. تو میں آپ سب کا شکریہ ادا کرتی ہوں, اور میں آپ کو جاتے جاتے یہ ضرور کہنا چاہتی ہوں, اسی طرح اپنے حقوق کے لیے جس مرضی تنظیم سے آپ کا تعلق ہو, آپ جب تک ایک رہیں گے کوئی شخص آپ کے حقوق کو سلب نہیں کر سکے. آپ اپنی یکجہتی اسی طرح جاری رکھیں. میں اپنی ہمبل کیپیسٹی میں, میری جماعت میری ہمبل کیپیسٹی میں, جب وزیر اعظم کو یہ بات پتہ چلی, جب انہوں نے کل دیکھا, ان کو پتہ چلا, انہوں نے مجھے یہ کہا کہ مریم آپ اس پہ نظر ثانی کرو, ورکرز تکلیف میں ہیں, وہ اپنا اظہار رائے کر رہے ہیں, وہ اس کو دیکھیں. اور یہ جب چیئرمین پیمرا کی سلیکشن کی بات ہوئی, انہوں نے 1 سیکنڈ نہیں لگایا, انہوں نے کہا یہ بہت اچھی چیز ہے, اس کو ایڈ کریں اس چیز کے اندر. لائک کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.